Law of attraction is all about attracting what you want into your life by focusing on positive thoughts and energies. When you focus on the good things you want in your life, the universe will bring them to you. अस्सलाम वालेकुम। मैं सादिया कमर, लॉ ऑफ अट्रैक्शन कोच। जी, लॉ ऑफ अट्रैक्शन की कोचिंग के साथ साथ मैं एज ए टीचर भी काम करती हूँ। और अभी इस वक्त मेरे लिए बड़ी मज़े की बात हुई है कि जनाब मेरी स्टूडेंट्स हैं और मेरी स्टूडेंट्स आई और आके मुझे कहती मैम एक बात आपसे करनी है। मैंने कहा जी बेटा ज़रूर कीजिए। तो कहती हैं कि मैम आप ना लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बात करती हैं, लेकिन आप साथ साथ ना आपके हाथ में हर वक्त तस्बीह होती है, तो आप तस्बीह के बारे में बताइए ना। यकीन करें कि मुझे ना मतलब बड़ा अच्छा लगा। अच्छा इस सेंस में लगा कि बच्चे मुझे नोटिस करते हैं, बच्चे मुझे जानते हैं, देखते हैं। तो जब उन्होंने मुझसे पूछा, उन्होंने कहा कि वाकई मैं तस्बीह तो पढ़ती हूँ। तस्बीहात तो मैंने 2018 से शुरू की। 2018 से 2017 से जी 2017 से 16 से मैं कंटिन्यूसली पढ़ रही हूँ। बीच में मैंने थोड़ा सा ब्रेक दिया था। उस ब्रेक की वजह से ना एक्चुअली जब आप ये चीज़ें पढ़ रहे होते हैं ना, तो फिर आपके साथ होता है कि अगर आप जिस दिन पढ़ना छोड़ देते हैं ना, तो जो इनके मौक़लात होते हैं, अब मुझे इसके बारे में इतनी मतलब मुझे इतने डिटेल में नहीं पता, लेकिन मुझे ये पता है कि जैसे ही हम पढ़ना छोड़ देते हैं तो वो फरिश्तों को या एंजल्स को जो हमारे मतलब काम कर रहे होते हैं, जो हमें जगह जगह पे प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं, तो उनको ना वो उनको डाइट मिलना बंद हो जाता है। जब वो डाइट मिलना बंद हो जाता है तो वो फिर मतलब मुसीबत आ जाती है या परेशानी आ जाती है, किसी न किसी स्वरूप में आती है और फिर बंदा दोबारा नए सिरे से ना अल्लाह की तरफ मतवज्जो हो जाता है। और यही हुआ मेरे साथ भी। तो अप्स एंड डाउन तो मेरी लाइफ का हिस्सा रहे, लेकिन खैर मैंने मतलब एक चीज़ मैंने इन तमाम चीज़ों से सीखी है। वाकई लॉ ऑफ अट्रैक्शन को तो मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन को तो साइंटिफिकली मैं लेके चल रही हूँ ना, लेकिन स्पिरिचुअली जो है मेरा जो जर्नी चल रहा है, साथ साथ जो मैं स्पिरिचुअली अपने साथ अपने लाइफ में जो जो चीज़ें मैं कर रही होती हूँ, उसमें तस्बीहात हैं, अस्कार हैं, ठीक है, जो अल्लाह पाक के प्यारे नाम हैं, मैं वो भी पढ़ती हूँ। फजर की नमाज के साथ स्पेसिफ़िक मेरे कुछ मामूलात हैं, मैं वो पढ़ती हूँ। कुरान पाक की कुछ आयात हैं, कुरान पाक है। मैं सुबह की फजर की नमाज सूरह शम्स में लाजमी पढ़ती हूँ। तो ये मतलब ये चीज़ें अपनी जगह पे बिलीव मतलब मैं स्ट्रांगली बिलीव करती हूँ कि आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन को साइंटिफिकली लेके चलें, लेकिन साथ साथ आप इस चीज़ पे भी भरोसा रखें। देखिए मैं मुसलमान हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कि मैं अपने रब पर पूरा भरोसा रखती हूँ, मैं अपने रब पर पूरा तवक्कुल करती हूँ। मैं जब भी किसी भी चीज़ को मैं ठान लेती हूँ कि मैंने ये करना है, तो फिर मैं किसी की बात नहीं सुनती, मैं वो करके दिखाती हूँ और मेरा रब इसमें मेरी मदद करता है। बहुत सारे रास्ते आए, लाइफ में बहुत सारे हुए, ब्लेम गेम्स भी हुई। तुमने ऐसे कर दिया, तुमने ऐसे किया, तुमने शुरू से ऐसी हो, तुम ऐसे करती हो, तुम ये करती हो। खैर ब्लेम गेम्स भी मैंने फ़ेस की, सब कुछ मैंने फ़ेस किया, लेकिन इसके बावजूद मैंने अपनी हिम्मत कभी भी नहीं हारी। मैं लोगों की बातों की बिल्कुल परवाह नहीं करती, क्योंकि लोग अपना काम करते हैं। मैं स्ट्रांगली इस चीज़ पे बिलीव करती हूँ कि लेट देम डू देयर जॉब। अगर हम उनसे ये जॉब ले लेंगे तो वो क्या करेंगे, क्योंकि उनके पास अपनी लाइफ में कुछ करने को नहीं है। तो वो लाज़मी बात है कि हमारी लाइफ में कीड़े निकालेंगे, तो उनको निकाल देंगे। तो दूसरी बात ये कि मैं जो तस्बीहात, अज़कार वगैरह ये करती हूँ, मतलब लॉ ऑफ अट्रैक्शन तो अपनी जगह पे चल रहा है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन में चीज़ें वो मतलब मैनिफेस्ट होके सामने आ रही हैं, लेकिन कहीं पर भी मैंने वाक़ई एक दिन भी अभी यकीन करें 12 अप्रैल 2021 12 अप्रैल 2021 से प्रोफ़ेसर रफ़ीक अहमद अख्तर साहब के चैनल से मुझे कुछ तस्बीहात वगैरह पढ़ने के लिए मिली और उन्होंने मुझे कहा था, उन्होंने कहा था कि चीज़ें एकदम नहीं बदलेंगी, चीज़ों को बदलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन आप ये तस्बीहात हैं आपके नाम के हिसाब से मुझे उन्होंने बताई और वो मैं कंटिन्यूसली पढ़ी। मैंने आज तक एक दिन भी नागा नहीं किया। अब आपको यहाँ पे ना मेरे बच्चों ने नोटिस किया कि मेरे हाथ में तस्बीह है, तो उन्होंने मुझे कहा कि मैम आप इस पे भी बात करें। मुझे उनकी बात बहुत अच्छी लगी, ठीक है। लोग होते हैं ना, वो आपकी पॉजिटिविटी या आपके किसी पॉजिटिव एस्पेक्ट्स के ऊपर वो ध्यान दे रहे होते हैं, ठीक है। तो लाइफ में वही लोग मैटर करते हैं जो आपकी पॉजिटिव चीज़ों की तरफ ध्यान दे रहे होते हैं। वो आपको वो याद दिलाते हैं कि भी आप इस चीज़ के ऊपर बात करें। अब मैं यहाँ पे आपको डेडिकेशन की बात करती हूँ। अब 12 अप्रैल 2021 से आज तक मैंने एक दिन भी नागा नहीं किया। मैंने एक दिन भी नागा नहीं किया। लॉ ऑफ अट्रैक्शन में मैंने नागा कर लिया
کہ میں بہت زیادہ تھکی ہوئی تھی یا میں بستر پہ پڑتے ہی سو گئی، لیکن میں نے 4 لائنیں بھی لکھی نا، تو میں نے لکھا ضرور، لیکن میں نے اگر پورا وہ جس طرح جرنل لکھتے ہیں، جس طرح میں نے آپ کو بتایا اسکرپٹنگ کا طریقہ، وہ اسکرپٹنگ اگر میں نے نہیں کی تو کوئی بات نہیں، لیکن میں نے اپنا وہ 4 لائنوں والا وہ کیا۔ میں گریٹیٹیوڈ واک اگر میں نہیں کر پائی تو میں نے گریٹیٹیوڈ ضرور پیش کیا، میں نے اللہ تعالیٰ کو بار بار بولا یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے بہت زیادہ گریٹیٹیوڈ پیش کیا، میں نے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا میری لائف میں جو بھی ایونٹس ہوئے، میں نے بہت اپریشیٹ کیا، میں نے لوگوں کو سراہا، میں نے لوگوں کی ایفرٹس کو سراہا، میں نے لوگوں کے ایفرٹس کو اپریشیٹ کیا، میں نے ہر چیز کو اپریشیٹ کیا، میں نے اپنے مطلب ارد گرد اپنے ہر چیز کو میں نے اپریشیٹ کیا، میں نے ہر چیز کو بلیسنگس دی۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ 12 اپریل سے لے کر 2021 سے لے کر ابھی تک میں نے ایک دن ناغہ نہیں کیا، تو کیا آپ ایسے کر پائیں گے؟ کیا آپ کے اندر اتنی ہمت ہے کہ آپ یہ کر پائیں؟ اگر آپ کے اندر اتنی ہمت ہے کر پائیں تو یقیناً میں آپ کو بتا رہی ہوں، جس طرح میں سلولی اینڈ اسٹیڈلی ون دا ریس، یہ وہی والی بات ہے کہ میرے بھی نا سلولی اینڈ اسٹیڈلی، میں کسی رش میں نہیں ہوں۔ ہاں مجھے نہیں پتا کہ میرا اگلا لمحہ، میری اگلی سانس آئے یا نہ آئے، مجھے اس چیز کا نہیں پتا، لیکن مجھے اس چیز کا ضرور پتا ہے کہ میرا پروردگار میری ایفرٹس کو، میری نیت کو، میرے کار خیر کو، میرے ہر کام کے انجام سے، ہر چیز سے واقف ہے، اور اس کے علاوہ مجھے کسی کی وہ ججمنٹ ہونے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں اپنا کام اتنی سنسیئرلی کرتی ہوں، میں اپنے کام کے ساتھ ڈیڈیکیٹڈ ہوں، میں اپنے ٹاسک کے ساتھ ڈیڈیکیٹڈ ہوں۔ ونس آئی واز گیون کہ مجھے اتنا آپ نے پڑھنا ہے اور آپ نے ناغہ نہیں کرنا، تو نہ میں نے ناغہ کیا، نہ میری بیٹیوں نے ناغہ کیا، اور الحمدللہ اس کے ریزلٹس ہم ہر روز دیکھتے ہیں، ہر روز سیلیبریشن ہے، ہر روز ایوری ڈے از برنگنگ مور سیلیبریشن فار اس۔ سکسیس از جسٹ اے نیم آف ڈسپلن، ڈسپلن یور تھاٹس، ڈسپلن یور لائف، ڈسپلن یور ایوری تھنگ، ڈسپلن یور بیہیویئر۔ تو یہ چیز ہوتی ہے کہ میں تسبیحات بھی پڑھتی ہوں، میں اذکار بھی پڑھتی ہوں، میں نماز کی پابند ہوں، ٹھیک ہے، میں نماز قضا نہیں ہونے دیتی، بہت ہی کوئی ایمرجنسی ہو جائے تو میری نماز قضا ہو جائے، ادروائز فجر کی نماز سے لے کر عشاء کی نماز تک میں نماز کے لیے پابند ہوں۔ بلکہ آج کل تو ہم لوگوں کے گھر میں وہ ایک ہو رہا ہوتا ہے کہ ہم نے ظہر کی نماز پڑھی، ظہر کی نماز پڑھی، تھوڑا سا ابھی سانس لیا، عصر کی اذان ہوگی، عصر کے اذان کے بعد تھوڑا سا سانس لیا، پھر مغرب ہوگی، مغرب کے بعد وہ ٹیوشن والے بچے آئے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ لگے ہوئے ہوتے ہیں، بیچ میں عشاء کی اذانیں ہوتی ہیں۔ تو بیسیکلی کنٹینیوسلی مجھے نماز کا وہ ہے نا مومنٹم، وہ بہت تیز ہوا ہوتا ہے ڈے ٹائم میں نا، ظہر کے بعد سے تو بڑی تیزی چل رہی ہوتی ہے، لیکن ہم نے کبھی قضا نہیں کی، میری بچیوں نے بھی کبھی قضا نہیں کی، الحمدللہ وی آر آن آور رائٹ ٹریک۔ ہم اپنے لائف جرنی پہ، اپنے لائف کے حساب سے الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی ہر کے لیے بہت شکر گزار ہیں، بہت زیادہ شکر گزار ہیں کہ میں پروردگار کی اتنی شکر گزار ہوں، اتنی شکر گزار ہوں کہ آئی ایم دا لیونگ لائف آف مائی ڈریمز۔ میں اتنی فائنینشلی فری ہوں، میں اتنی ہر لحاظ سے فریڈم ہے میرے پاس، مجھے فریڈم آف چوائس ہے، مجھے فریڈم آف اسپیکنگ ہے، مجھے فریڈم آف ٹاک ہے، مجھے فریڈم آف اسپینڈنگ ہے، مجھے فریڈم آف پرچیزنگ ہے، مجھے فریڈم آف لیونگ ہے، مجھے فریڈم آف انجوائنگ اور ہیونگ فن ہے، مطلب آئی ڈونٹ کیئر اباؤٹ اینی ون۔ تو جو مطلب اس طرح کی فریڈم آپ کو ملتی ہے نا، اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا ڈسپلن ہونا پڑتا ہے، اور ڈسپلن کہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے؟ آپ کے ایکشن سے۔ فرسٹ یور تھاٹس، کہتے ہیں نا ٹیک کیئر آف یور تھاٹس بیکاز یور تھاٹس ول بیکم یور ایکشنز، دین ٹیک کیئر آف یور ایکشنز بیکاز یور ایکشن بیکمز یور ہیبٹس، ٹیک کیئر آف یور ہیبٹس بیکاز یور ہیبٹس بیکمز یور ٹرو سیلف۔ تو یہ ہوتا ہے۔ تو باقی یہ ہے کہ تسبیحات، اذکار، اس کے اوپر بھی میں بات کروں گی کہ کن کن چیزوں نے کہاں کہاں پہ مجھے بہت مدد دی، اس میں اسپیشل میرا جو ایک آزمودہ ہے وہ بھی میں آپ لوگوں سے ڈسکس کروں گی، اور چیزیں بھی آپ لوگوں سے ضرور شیئر کروں گی۔ ٹل دین ڈسپلن ہوئیے، میری ویڈیوز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، چینل کے بارے میں بات کیا کریں، لوگوں کو بتایا کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔